अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एहसान टीवी और मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद एहसान। दोस्तों, एक अजीम जंगजू बहादुर और ताकतवर होता है, जबकि एक अजीम रहनुमा ज़हानत और मामला फ़हमी में बेमिसाल होता है। लेकिन अगर बात की जाए अर्तुगरुल गाज़ी की, तो खुदा ने अपने इस बंदे को एक शानदार सिपह सालार के साथ साथ आला पाई के रहनुमा की सलाहियतों से भी नवाजा था। अर्तुगरुल गाज़ी हमेशा अपने दुश्मनों से एक कदम आगे रहा। आज की इस वीडियो में हम 5 ऐसे वाक़यात का जिक्र करेंगे जब अर्तुगरुल ने अपने दुश्मनों को ऐसे सरप्राइज़ दिए कि वो हैरान रह गए। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का काउंटडाउन। नंबर 1। दोस्तों, तीसरे सीज़न में जब हानली बाज़ार का मालिक सैमून जानदार कबीले के बदमाश औराल के साथ मंसूबाबंदी करके अर्तुगरुल को एक ख़त के ज़रिए जहर देता है, तो अर्तुगरुल की हालत गैर मुतवक्के हो जाती है। लेकिन इब्न अल-अरबी की दुआ, आतिक बे की कोशिशों और अल्लाह की रहमत से अर्तुगरुल को शफा मिल जाती है। मगर अर्तुगरुल अपनी ज़हानत का इस्तेमाल करते हुए आतिक बे से कहते हैं कि मेरी शहादत का ऐलान कर दीजिए। फिर ऐसा ही किया जाता है, जिस वजह से कबीले में कहराम मच जाता है। जबकि औराल ये खबर सैमून तक पहुंच जाता है, जिस पर हानली बाज़ार में जश्न मनाने की तैयारियां की जाती हैं। इस दौरान अर्तुगरुल अगली सुबह अपने सिपाहियों के साथ उस वक्त हानली बाज़ार पर हमला करता है जब सैमून अर्तुगरुल की शहादत के पेश नज़र बिल्कुल पुरसुकून होता है। इस अचानक हमले पर सैमून घबरा जाता है और उसे संभलने का मौका नहीं मिलता और हानली बाज़ार पर काई कबीले का खूबसूरत परचम लहरा दिया जाता है। अपने दुश्मन के इरादों और जज्बात के साथ खेलकर यह तारीखी फतह हासिल करने का कारनामा अर्तुगरुल की बेमिसाल जंगी हिकमत अमली का मुँह बोलता सबूत है। नंबर 2। हानली बाज़ार की अजीम फतह के बाद सुल्तान अलाउद्दीन जब अर्तुगरुल से मुलाकात करने के लिए आते हैं, तो वो दीगर सरदारान के साथ एक अजीमुशान जिरगे का इनाकाद करते हैं, जिसका करासाइचर किले के वैसियालूस को बर वक्त इल्म हो जाता है और वो अपनी फ़ौज लेकर एक ही वक्त में सुल्तान और अर्तुगरुल को शहीद करने और हानली बाज़ार पर कब्ज़ा करने की नीयत से निकलता है। जब इस बात का अंदाज़ा अर्तुगरुल और सुल्तान को होता है, तो उन्हें बहुत तशवीश होती है, क्योंकि जानदार और काई कबाइल से सिपाहियों की बड़ी तादाद की हानली बाज़ार पहुंचने तक खासा वक्त लग जाता था। इस सूरत हाल में अर्तुगरुल एक बेहतरीन फ़ैसला लेता है और अपने सिपाही दुमरुल को सुल्तान के लिबास में चंद सिपाहियों के हमराह वहाँ से लेकर निकल जाता है। क्योंकि वैसियालूस को हानली बाज़ार फतह करने से ज़्यादा दिलचस्पी अर्तुगरुल और सुल्तान को मारने में थी, इसलिए वो हानली बाज़ार की तरफ पेशकदमी करने की बजाय अर्तुगरुल का पीछा करता है। लेकिन जब वो अर्तुगरुल तक पहुंचता है, तो उसे अंदाज़ा होता है कि सुल्तान के भेस में दुमरुल मौजूद है और फिर वैसियालूस अपने अंजाम को पहुंचता है। यूं एक बरवक्त और मुनासिब फ़ैसला न सिर्फ अर्तुगरुल और सुल्तान की जान बचाता है, बल्कि हानली बाज़ार का दिफा और दुश्मन को बड़े नुकसान से भी दोचार करता है। नंबर 3। दोस्तों, चौथे सीज़न की इब्तिदा में जब अर्तुगरुल पर गवर्नर आरस और अमीर सादिकीन की तरफ से हमला होता है, तो अर्तुगरुल एक गुलाम फरोश के हाथों में चला जाता है। जबकि जली हुई लाश के हाथ में अर्तुगरुल की अंगूठी देखकर कबीले वाले ये समझते हैं कि अर्तुगरुल को जलाकर शहीद कर दिया गया। इस अलमनाक वक्त में जहां एक तरफ काई कबीला क़ियादत से महरूम हो जाता है, वहीं दुश्मन मौका की नज़ाकत का फ़ायदा उठाते हुए नौमुंतखब सरदार दुंदार बे पर दबाव डालकर इसे न सिर्फ हानली बाज़ार फ़रोख्त करने पर रजामंद करते हैं, बल्कि बाज़ंतीनी सरहदों से वापस हिजरत पर भी कायल करने में कामयाब हो जाते हैं।
امیر صادقین گورنر آرس اور جاندار قبیلے کے بہادر بے کی ملی بھگت سے جب حانلی بازار کا سودا کروانے میں مصروف ہوتا ہے اور مستقبل کے سنہرے خواب دیکھ رہا ہوتا ہے تو عین اس وقت ارطغرل حانلی بازار داخل ہو جاتا ہے اور امیر صادقین اور گورنر آرس ارطغرل کو دیکھ کر اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتے ہیں۔ ارطغرل نہ صرف اس ڈیل کی دستاویزات پھاڑ دیتا ہے بلکہ امیر صادقین کو بھی ان سرزمینوں سے چلے جانے کو کہہ دیتا ہے۔ اس سین میں ارطغرل کی انٹری نہایت شاندار تھی۔ نمبر 4، دوستو، ارطغرل ایک طرف قراچائسر قلعہ کو فتح کرنے کی منصوبہ بندی میں مصروف ہوتا ہے، وہیں گورنر آرس بہادر بے کے ساتھ مل کر ارطغرل کے لیے جال بچھاتا ہے، کیونکہ بہادر بے نے ترغت اور اسلحان خاتون کو قید کر لیا ہوتا ہے، اس لیے وہ ارطغرل کو بات چیت کے لیے بلاتا ہے۔ اور راستے میں آرس کا خاص سپاہی تیتان کھات لگائے انتظار میں ہوتا ہے کہ جیسے ہی ارطغرل وہاں سے گزرے اس پر حملہ کر دیا جائے گا، لیکن قراچائسر میں موجود ارطغرل کا خاص جاسوس عدسیس اس سازش سے ارطغرل کو بروقت آگاہ کر دیتا ہے اور ارطغرل راستہ بدل کر جاندار قبیلے جاتا ہے۔ گورنر آرس کو ارطغرل کی شہادت کی اطلاع پہنچا دی جاتی ہے، جس پر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑتا ہے اور قلعے میں عالیشان دعوت کا اہتمام کرتا ہے۔ اپنے دشمن کو غفلت کا شکار کرنے کے بعد ارطغرل قلعے میں داخل ہوتا ہے اور آرس کو اس کی زندگی کا سب سے بڑا سرپرائز دے کر قلعہ فتح کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، دوستو، قراچائسر فتح کرنے کے بعد ارطغرل آرس کو قیدی بنا لیتا ہے اور اسے پیشکش کرتا ہے کہ اگر تم سلطان علاؤالدین کے پاس جا کر امیر صادقین کو بے نقاب کرو تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا، جس پر آرس راضی ہو جاتا ہے۔ ارطغرل جب آرس کو لے کر خونیا کے قریب پہنچتا ہے تو اپنے چند سپاہیوں کو آرس کے پاس پیچھے چھوڑ کر خود قلعے چلا جاتا ہے اور امیر صادقین کے پوچھنے پر بتاتا ہے کہ آرس قلعے میں قید ہے، جس پر امیر صادقین مطمئن ہو جاتا ہے۔ ارطغرل اپنی معاملہ فہمی کے باعث آگاہ تھا کہ اگر وقت سے پہلے آرس کو محل میں داخل کیا تو دشمن متحرک ہو جائیں گے، اس لیے وہ جب سلطان کے سامنے صادقین کا مقدمہ رکھتا ہے اور صادقین جب ثبوت مانگتا ہے تو عین اس وقت ارطغرل آرس کو پیش کرتا ہے، جس پر صادقین جیسا شیطان صفت انسان بھی بری طرح حیران ہو جاتا ہے اور اسے سنبھلنے میں کچھ وقت لگتا ہے۔ جب آرس صادقین کی تمام سازشیں سلطان کے گوش گزار کر دیتا ہے، دوستو، صادقین ارطغرل کی طرف سے دیے گئے سرپرائز کو دیکھ کر دم بخود رہ جاتا ہے اور اپنے آپ کو موت کے گھاٹ میں اترتے ہوئے محسوس کرنے لگتا ہے۔ دوستو، آپ کو ارطغرل کی ذہانت سے بھرے یہ واقعات کیسے لگے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ مزید اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ بیل آئیکن کے نشان کو ضرور دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ مزید نئی آنے والی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔